अब ये फैसला आ चुका है, 29 अगस्त का जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन गैर कानूनी करार दे दिया गया है। ठीक है, कैसर इमाम साहब आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। माहिर कानून जहांगीर जदून साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। जहांगीर साहब बहुत शुक्रिया सर, एआरवाई को आपने वक्त दिया। ये फैसला आया है साइफर केस में जेल ट्रायल को कालादम करार दे दिया गया है, सर क्या कमेंट करेंगे? ये देखिए, अभी फैसला मैंने पढ़ा तो नहीं है, अब मीडिया से पता चला है, लेकिन क्योंकि प्रोसीडिंग में एक जाना हुआ है और बेसिकली इनका ऑब्जेक्शन ये था कि इसका जो प्रोसीजर अडॉप्ट किया गया है फॉर द जेल ट्रायल वो प्रॉपर नहीं था। तो वो उसमें मेरे ख्याल में वो किसी हद तक कामयाब हो गए हैं कि जो 13 नवंबर ने, क्योंकि इस्लामाबाद के अंदर देखें वो जो भी ये जेल ट्रायल होता है, क्योंकि प्रॉमिस तो नहीं है, वो फेडरल गवर्नमेंट इसकी मंजूरी देती है। तो फेडरल गवर्नमेंट का मतलब है कहते हैं कि आपने जजमेंट सुप्रीम कोर्ट किया है कि आपने कैबिनेट के तमाम मेंबरान से उसकी अप्रूवल लेनी है। उसमें उन्होंने कहा जी 13 नवंबर को इसकी अप्रूवल लेगी, उन्होंने खुद डॉक्यूमेंट पेश किया कोर्ट में। तो फिर उन्होंने कहा जी इस पे तो ये है कि आपने एडमिट कर ली कि इससे पहले अप्रूवल नहीं थी कैबिनेट की, तो इसमें उन्होंने कहा जी ये रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई नहीं होगा, और ना ही इसमें ये रिक्वेस्ट की गई थी कि ये इसको रेट्रोस्पेक्टिवली मंजूर करें। तो इसमें मेरे ख्याल में इनको इस हद तक कामयाबी हो गई है, इसके बड़े रिपरकशन हो गए कि इससे पहले, फिर इसका मतलब है जो ट्रायल हुआ है 13 नवंबर से या जिस दिन से कैबिनेट ने अप्रूवल दी है तो वो फिर सेटिस्फाइड कर दिया है। इनको दोबारा आप जो है अभी जेल ट्रायल को तो वैलिडेट कर दिया, लेकिन उन्होंने कहा ये जो आपने पहले ट्रायल किया है वो लीगल नहीं था, वो जेल के अंदर नहीं होना चाहिए। अच्छा जहांगीर जदून साहब साथ ही रहेगा। कैसर इमाम साहब आपसे ये पूछना चाहेंगे कि क्या अब इस फैसले के बाद दोबारा से नए सिरे से ये ट्रायल शुरू होगा? असल में इस फैसले में ये देखना पड़ेगा कि आया वो जो प्रोसीडिंग्स वहां पर हुई जेल के अंदर उनको सेव किया गया है या नहीं किया गया। अगर तो उनको वॉइड एब इनिशियो डिक्लेयर किया गया तो फिर इसका मतलब यह है कि वो सारी फ्यूटाइल एक्सरसाइज थी और फिर जीरो से शुरू होगा जहां जो भी प्लेस ऑफ द ट्रायल है, जहां पे अदालत है। और अगर जो है वो ये कहा गया है कि सिर्फ प्लेस ऑफ प्रोसीडिंग्स के ऊपर ऑब्जेक्शन था और वो सेट असाइड हो गया बाय इटसेल्फ, प्रोसीडिंग्स के ऊपर पार्टीज को ऑब्जेक्शन नहीं था कि वो अप टू द मार्क हुई है, तो माइट भी जजमेंट के अंदर फिर उनको सेव किया गया हो। इफ दोज विल बी सेव तो फिर उससे आगे चलेगा, और अगर वो सेव नहीं है तो फिर डेफिनेटली वो शुरू से आएगा। ठीक है, कैसर इमाम साहब आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। इस वक्त हमें ज्वाइन किया शहबाज खोसा साहब ने, माहिर कानून है। शहबाज खोसा साहब बहुत शुक्रिया सर, एआरवाई को आपने वक्त दिया। साइफर केस में जेल ट्रायल कालादम करार दे दिया गया है, सर क्या कमेंट करेंगे? ये बताइएगा कि अब इस फैसले के बाद जो सारी कार्रवाई हुई आपके ख्याल में क्या वो भी कालादम हो जाएगी? जी थैंक यू वेरी मच मुझे लेने का लाइन पे। ये खुशाइन फैसला है। गुल आजम ज़ेब साहब बड़े पाए के जज हैं और वो उनसे इसी किस्म के फैसलों की तवक्को है। तो ये तो कानून और कॉन्स्टिट्यूशन को नजर रखते हुए इन्होंने ये फैसला किया है, और इससे डीबी ने जो ये फैसला किया और इससे जो भी प्रोसीडिंग नीचे हुई है वो सारी विशिएट हो गई है। कानून का मतन ही ये है कि ओपन ट्रायल और फेयर ट्रायल होना चाहिए। जो ट्रायल सिलाफों के पीछे हो, बंद कमरों में हो, क्यूज के थ्रू गुजर के जाना हो, जहां पर पब्लिक को एक्सेस ना हो, उस पर हमेशा खदशात ही रहते हैं। अच्छा शहबाज खोसा साहब, जिस तरह के इस फैसले के दो पहलू हैं, एक तो जेल ट्रायल का लदम करा दिया गया है, दूसरा जो जज की तैनाती थी उसको दुरुस्त करा दिया गया है, तो क्या यही समझा जाएगा कि यही जज जो हैं अब ओपन ट्रायल करेंगे और असर-ए-नौ बिल्कुल शुरू से ट्रायल शुरू किया जाएगा? देखिए, जजेस को फैसला आइन और कानून के मुताबिक करना चाहिए। जब जजेस पर प्रेशर एग्जर्ट होता है तो वो उसका इन्फ्लुएंस उन पर आता है, चाहे हम इसको एक्सेप्ट नहीं करते, मगर आखिर वो ह्यूमंस हैं। और यहाँ पे आप सरकार का प्रेशर देख सकते हैं, जिस तरह से एक जमात के ऊपर है और जिस सिमत में वो चीजें जा रही हैं, तो उससे उसका इफेक्ट लाजमी जजेस पर आता है। बट आई एम होपफुल कि इसके कलअदम करार होने से यही जज साहब जो हैं ये हिम्मत से काम लेंगे और आइन और कानून के मुताबिक फैसला करेंगे। तो शहबाज खोसा साहब, प्लेस ऑफ ट्रायल चेंज होने से क्या रिपरकशंस होंगे आपके ख्याल में? देखिए ना, ये ट्रायल तो कॉन्स्टिट्यूशन और दुनिया भर के कानून जो हैं वो ओपन और फेयर ट्रायल की बात करते हैं। आप काजी फायद ईसा साहब को देखें, वो चाहते हैं कि सारा जो है पाकिस्तान और सारी दुनिया पीटीवी पर ट्रायल देखे। तो एक तरफ तो आप ये देखते हैं कि एक वक्त के चीफ जस्टिस हैं, वो चाहते हैं कि सारी दुनिया का ट्रायल को देख सके, और दूसरी तरफ आप देखते हैं कि एक इस किस्म का फैसला होता है कि जहां पर जेल ट्रायल हो जाता है
تو یہ تو اوپننیس اور فیئرنیس کے خلاف ہے نا جی. سو دس از انٹائرلی ان لائن ود دا کانسٹیٹیوشن اینڈ دا لا اینڈ دی انٹرنیشنل لا. اور پلیس آف اکرنس پلیس آف ٹرائل چینج ہونے سے بہت فرق پڑتا ہے. آپ آئی ڈونٹ نو آپ کا اڈیالہ جانے کا اتفاق ہوا ہے, مگر اگر آپ وکیل بھی ہیں تو آپ اندر نہیں جا سکتے. اگر آپ کوئی آفیشیل بھی ہیں تو آپ اندر نہیں جا سکتے. وہ تو بہت آپ کو بیریئرز کراس کر کے اپوائنٹمنٹس لے کے بڑی حجتیں کر کے آپ کورٹ تک پہنچ سکتے ہیں. تو اگر جہاں جس کورٹ میں جانے کے لیے اتنے مسائل ہوں, اس سے فیئر ٹرائل کی کیا ایکسپیکٹیشن کی جا سکتی ہے؟ جسٹس شوڈ ناٹ اونلی بی ڈن, اٹ شوڈ بی سین ٹو بی ڈن. جہاں عام عوام بھی آ کر ٹرائل دیکھ سکے, وہاں زیادہ آبویسلی شفافیت کی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, شہباز کوسہ صاحب ساتھ ہی رہیے. قیصر امام صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. قیصر امام صاحب, ابھی جب تھوڑی دیر پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ اس فیصلے کے بعد اب جو پہلے کارروائی ہوئی ہے کیا وہ کالعدم ہو جائے گی, تو جو میں کنکلوڈ کر پائی آپ کی بات سے, کیا وہ کنڈیشنل ہوگا؟ جی, وہ عدالت جو ہے, عدالت اپنے اس فیصلے کے اندر اس کارروائی کی حد تک اپنی آبزرویشن کو دو طرح سے وہ لکھ سکتی ہے, وہ دے سکتی ہے. ایک تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ چونکہ ہم نے اس نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دیا ہے اور یہ وائڈ ایب انیشیو ہے, یعنی جس دن اس کی برتھ ہوئی یہ اپنے تمام تر کانسیکوینسز کے ساتھ یہ ختم ہے اور یہ غیر قانونی ہے. تو اس صورت میں ایسا ہوگا کہ جو بھی کاروائی وہاں پر ہوئی تھی وہ ساری ویشیٹ ہوگی اور ہم اس جگہ پر کھڑے ہوں گے جس کو ہم پوائنٹ 0 کہتے ہیں. اور اگر عدالت یہ سمجھے کہ نہیں, جتنی پروسیڈنگز وہاں پر ہوئی ہیں اس سے کسی کو پری جوڈیس کاز نہیں ہوا. دیکھیں, سی آر پی سی کے اندر یہ کانسیپٹ جس پروسیس کے تحت یہ ٹرائل ہو رہا تھا, پروسیجرل لا جو ہے, اس میں یہ موجود ہے کہ کسی کاروائی کو ویشیٹ ڈکلیئر کرنے کے لیے کہ وہ غلط ہوئی ہے, یہ ضروری ہے کہ اس سے کسی کو پری جوڈیس کاز ہوا ہو. تو اگر یہ پلی لی گئی ہے کہ اس کاروائی سے ہمیں پری جوڈیس کاز ہوا ہے اور عدالت اس نتیجے پر پہنچے کہ ہاں جی واقعی اس سے اس فریق کو پری جوڈیس کاز ہوا ہے, تو پھر وہ اس کے ساتھ ساتھ یہ ڈکلیئر کریں گے کہ یہ ساری کاروائی غلط ہے. تاہم اگر وہ اس نتیجے پہ نہیں پہنچتے کہ یہ جو فلا تھا یا یہ جو مسئلہ تھا اس سے پری جوڈیس کاز ہوا ہے کسی بندے کو, وہ ملزم پارٹی ہے یا مدعی پارٹی ہے, تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پروسیڈنگ جو ہوئی ہے یہ سیوڈ ہے, یہ یہاں سے ہی عدالت جہاں پہ آپ جائے گی وہاں پہ جس جگہ پہ ٹرائل رکا ہوا ہے اس سے آگے ٹرائل شروع کیا جائے, یہ ممکن ہے. تو قیصر صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ دو کنڈیشنز ہیں, ایک تو اس کی برتھ سے اس کا نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دیا جائے, دوسرا یہ کہ کارروائی ہوئی ہے, پریجوڈیس کاز ہے. تو اس کا تعین کیسے ہوگا, کون کرے گا؟ عدالت ڈیفینیٹلی جب عدالت کے سامنے یہ گئے کہ یہ سارا معاملہ جو ہے یہ درست نہیں ہے, تو ہائی کورٹ اپنے فیصلے کے اندر اس چیز کا تعین کرے گی, کیونکہ اس نوٹیفیکیشن کا کالعدم قرار ہونا اور اس کاروائی کا جو اس عدالت میں ہوئی ہے اس کا کالعدم قرار ہونا, یہ دو مختلف چیزیں ہیں. تو عدالت نے ان دونوں چیزوں کی حد تک کچھ نہ کچھ آبزرویشن, وہ نوٹیفیکیشن کی حد تک تو ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ وہ کالعدم قرار دے دیا گیا, لیکن اب کاروائی سیو ہوئی ہے یا اس کو یہاں تک بھی آبزرویشن آ گیا کہ وہ بھی شروع سے کی جائے, تو وہ ہم نے دیکھنا ہے ججمنٹ پڑھ کے کہ اس کی حد تک کیا آبزرویشن آئی ہے. تو قیصر صاحب, اب اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ امپیکٹ اس کا ایک تو میں نے یہ بتایا کہ پلیس آف ٹرائل چینج ہو جائے گی, نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ جو اوپن کورٹ کا کانسیپٹ ہے وہ اس میں شامل ہو جائے گا, جیسے کھوسا صاحب نے فرمایا ہے کہ ایک ٹرانسپیرنسی جو ہے وہ نظر آئے گی. تیسرا یہ ہے کہ اگر تو وہ کالعدم سارے پروسیس جو ایویڈینس یا جو ہے وہ سب کچھ ہوا ہے, ختم ہوا ہے, تو پھر یہ ٹرائل 0 سے سٹارٹ ہوگا, جہاں سے جیل ٹرائل کا نوٹیفیکیشن ہوا تھا اور وہاں پہ ٹرائل شروع ہوا, اس سے پہلے کی جو کاروائی تھی وہ سیو ہوگی, اور اس کے بعد پھر, اور اگر وہ سیو کر دی گئی ہوئی جو جیل میں کاروائی ہوئی ہے تو پھر وہاں سے ہی آگے شروع ہو جائے گا یہ معاملہ. اچھا شہباز کوسہ صاحب, یہ بتائے گا تو کیا اس کے بعد جج فیصلہ کر سکتا ہے کہ اس کا ٹرائل کہاں ہوگا؟ جی, ٹرائل تو نارمل پلیس آف ٹرائل پر ہی ہوگا, یہ نارمل اے ٹی سی میں ہی ہوگا اس کا کورٹ ٹرائل جہاں سب کا ہوتا ہے. میں قیصر امام صاحب کی بات سے اگری کرتا ہوں اس کے کانسیکوینسز پہ, مگر جو ایک یہ جو ٹرائل بیہائنڈ جیل پریمیسز جیل ٹرائل جو ہے,
یہ ویسے ہی پریجڈس کاز کرتا ہے ایکیوزڈ کو، اور یہ تو صرف ان ایکسیپشنل سرکمسٹانسز میں الاؤڈ ہوتا ہے جہاں پر کوئی بہت ہی خطرناک دہشت گرد ہو، یا جہاں پر کسی کو کوئی بہت ہی سیف اور سیکیور رکھنا ہو وٹنسز کو، یا کسی ایکیوزڈ کا خدشہ ہو کہ اس کو وہ جیل سے بھگا کر لے جائیں گے، ٹرائل سے بھگا کر لے جائیں گے، تو ان سرکمسٹانسز کو تو ہائی کورٹ نے آلریڈی ہولڈ کر دیا کہ ایسے سرکمسٹانسز ایگزسٹ نہیں کرتے تھے.